अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। एक छोटा सा मैसेज जो कि मैं धरने और लॉन्ग मार्च के हवाले से मैं पोस्ट करना चाह रहा था। देखें, आपका तल्लक किसी भी सियासी जमात के साथ हो, आपका सियासी इख्तलाफ हो सकता है, नज़रियात आपके मुख्तलिफ हो सकते हैं दूसरों से, और लॉन्ग मार्च और धरने के हवाले से एक आम शहरी और एक आम वर्कर का क्या किरदार है। देखें, बात यह है कि जो सियासी जमातें हैं उनको एक आम शहरी और एक आम वर्कर की जो ज़रूरत महसूस होती है, क्या वो सिर्फ धरने और लॉन्ग मार्च में ही पेश आती है? जब कोई भी धरना होता है, जब इनका कोई भी जलसा होता है, तो ये एक आम आदमी का वो ज़मीर जगाते हैं, उनके नज़रियात को जगाते हैं कि भाई आप उठें, अब ये हो गया है, अब वो हो गया है, अब इसके लिए आप लड़ें, अब आप उसके लिए लड़ें। देखिए, मैं किसी भी पार्टी की मुखालफत नहीं कर रहा, ठीक है। मैंने पहले भी बोला है कि जो भी पार्टी आपकी, जो भी सियासी नज़रियात हैं, मेरा पोस्ट करने का जो मकसद है वो सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि काम शहरी का क्या रोल होना चाहिए। तो हम ये देखते हैं कि जो भी हमारी सियासी बड़ी पार्टीज़ हैं, अ, उनके जो अपने बच्चे हैं पहले वो आप देख लें, जो उनकी औलादें हैं वो आप देख लें, वो बाहर बैठी होती हैं और ये कंटेनर से मतलब तकारीर करके वो एक आम शहरी के ज़मीर जगा रहे होते हैं कि भाई आप उठें जी, आप जाग जाएँ, आपके नज़रियात जागें, आप उठें, आप लड़ें। तो एक आम शहरी को ये आगे लाते हैं, जो कि एक आम शहरी, एक आम वर्कर, जो कि एक दिहाड़ीदार बंदा होता है, वो अपने काम छोड़ के जाता है, बग़ैर किसी लालच के अपना नुकसान भी करता है। तो खुदा न ख़ास्ता अगर किसी धरने में या किसी लॉन्ग मार्च में उसको कोई चोट आ जाती है, कोई ऊंच नीच आ जाती है, तो देखें उसका इजाला कोई नहीं करता। जो अपर लेवल की क़यादत होती है, क्या एक आम वर्कर, एक आम शहरी उसके लिए एक डिस्पोजेबल चीज़ है जिसको आपने सिर्फ धरने और लॉन्ग मार्च में यूज़ करना होता है। तो मैं सिर्फ यही कहता हूँ कि देखिए, हमारे भी नज़रियात हैं, हमारी भी पार्टी के साथ वाबस्तगी है, लेकिन कभी भी किसी भी ऐसे पार्ट का इंशाल्लाह हम हिस्सा नहीं बनेंगे जिससे मुल्क को नुकसान हो, जिससे कि हमें खुद नुकसान हो या जिससे हमारी फैमिली को नुकसान हो। तो इंशाल्लाह कभी भी इस किस्म के किसी भी पार्ट का हम वो जो है ना हिस्सा नहीं बनेंगे। तो मेरी यही दरख्वास्त है आप तमाम लोगों से कि हमें ऐसे धरनों और लॉन्ग मार्च का बाइकाट करना चाहिए। एक आम शहरी और एक आम वर्कर को मैं ये बात बता रहा हूँ, या ये नहीं है कि मैं देखें पीटीआई की मुखालफत पहले ही मैंने बात की है, मैं पीटीआई की मुखालफत बिल्कुल नहीं कर रहा। जब 27 मार्च को भी लॉन्ग मार्च हुई थी, उस टाइम भी मैंने एक पोस्ट लगाई थी कि लॉन्ग मार्च और धरने में एक आम शहरी या जो भी हमारा कारकुन है, पीटीआई का है, मुस्लिम लीग नून का है या पीपल पार्टी का है, तो हमारा क्या किरदार होना चाहिए। तो हमारा देखें सिंपली हमारा यही किरदार होना चाहिए कि हमें इन चीज़ों को अवॉइड करना चाहिए, ताकि ये जो सियासी हमारे कायदीन हैं, जो कि शादी ब्याह पे भी इकट्ठे होते हैं, इनकी कोई भी मुश्तरका जो कॉन्फ्रेंस होती है वहाँ पे भी ये सब इकट्ठे होते हैं। तो हम इलाकाई लेवल पे, इलाकाई बेस पे आपस में, ख़ानदान में और उसके अलावा बरादरी में हम वो नाराज़गी बना के बैठे होते हैं कि ये पीटीआई वाला है और ये मुस्लिम लीग नून का है, आपने इससे बात नहीं करनी है, ये पीटीआई का है उससे आप नाराज़ हो जाते हैं, और ये मुस्लिम लीग नून का है इससे आप नाराज़ हो गए हैं, ये पीपल पार्टी का है। तो मैंने पहले भी एक पोस्ट तहरीर लिखी थी कि हमारा जो मयार है देखने का, किसी भी शख्स को जो हम देखते हैं, उसके देखने का मयार है वो हमारा पार्टी बेस के ऊपर है। हम देखते हैं कि ये बंदा जो बात कर रहा है वो बात क्या कर रहा है, उसको हम बाद में देखेंगे। हम पहले उसका बैकग्राउंड देखेंगे कि ये पीटीआई से बिलोंग करता है या मुस्लिम लीग नून से बिलोंग करता है, तो वहीं से हमने अपना वो इमेज सेट कर लेना है कि ये बंदा कैसा होगा। अगर पीटीआई का है तो, अगर हम नून के हैं तो उसको नहीं मानेंगे।
کہ یار یہ پی ٹی آئی کے حق میں ہی بات کرے گا. اگر مسلم لیگ نون کا ہوگا تو پی ٹی آئی والے جو لوگ ہیں وہ اس کو نہیں مانیں گے. تو یہ جو ہم نے ایک اپنا معیار سلیکٹ کر لیا ہے لوگوں کو جج کرنے کا، ایک تو اس کو بھی میں بارہا مرتبہ پوسٹ فیس بک کے اوپر بھی لکھ چکا ہوں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے ہمارا جو معیار میئرمنٹ کا ہے، جو ہماری اسیسمنٹ ہے دوسروں کے بارے میں، وہ یہ کرائٹیریا نہیں ہونا چاہیے. اس کو تھوڑا سا ہمیں چینج کرنے کی ضرورت ہے. دوسرا، ہمیں علاقائی لیول پہ ہمارا جو بھی علاقائی لیول پہ آپس میں ایک سیاسی اختلاف ہے، کسی بھی پارٹی کے ساتھ نظریاتی اختلاف ہے، تو وہ ایک لیول تک ہی ہونا چاہیے. اور فیس بک کے اوپر آج کل جو کہ ایک عدم برداشت کی صورتحال بنی ہوئی ہے، پہلے بھی اس حوالے سے میں نے ایک پوسٹ لکھی تھی، لیکن یہ ٹاپک تو عدم برداشت کا بہت بڑا ٹاپک ہے. اس کے اوپر تو بہت ڈیٹیل چاہیے. لیکن مختصراً میں جیسے علاقائی لیول کے حوالے سے میں نے بات کی ہے، تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے علاقائی لیول پہ آپس میں ایک سیاسی اختلاف رکھنا چاہیے. ایک اچھے اخلاق سے ہمیں سوشل میڈیا کے اوپر بھی بات کرنی چاہیے، لیکن ایک دائرۂ کار میں رہ کے. ایسے نہیں ہونا چاہیے کہ ہم اپنا جو ایک مورل ویلیوز ہیں اس کو ہم ڈسٹرائے کر کے، یا ہم کسی کی دل آزاری کر کے ہم کسی کے جو مورل ویلیوز ہیں اس کو نقصان پہنچا کے، تو اور ہم اپنی ایگو کی خاطر، تو ایسے نہیں ہونا چاہیے. تو سمپل میرا جو میسیج ہے وہ یہی ہے کہ دھرنے اور لانگ مارچ میں ایک عام شہری کو کوشش کرنی چاہیے کہ ہمیں اجتناب کرنا چاہیے، تاکہ دیکھیں ایک عام شہری، ایک عام ورکر اپنے فیملی کا سپورٹر ہوتا ہے. تو اس چیز کو کوشش کرنی چاہیے کہ ہم لوگ ان چیزوں سے وہ اجتناب کریں تاکہ ہماری فیملیز اور ہمیں اس چیز سے کوئی نقصان نہ پہنچے. دوسرا، کوشش کرنی چاہیے کہ ہمیں کوئی بھی ایسا کام نہیں کرنا چاہیے جس سے ملک اور قوم کو نقصان پہنچے. یہ دیکھیں ملک ہم سب کا ہے، کوئی بھی پارٹی ہے، اگین یہی بات کروں گا، کوئی بھی پارٹی ہے، اب سب کا ملک ہے. ایسے نہیں ہے کہ یہ کسی ایک پارٹی کا ملک ہے. تو اس کا خیال رکھنا، اس کا تحفظ کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے. اور جو علاقائی لیول پہ ایک سیاسی اور نظریاتی اختلاف کی بات کی ہے اور جو عدم برداشت کی بات کی ہے، تو ہم سب کو کوشش کرنی چاہیے اس حوالے سے ایک آواز بلند کرنی چاہیے، تاکہ ہم علاقائی لیول پہ جو کہ ایک گروپ بندی اور جماعت بندی میں ہم وہ بٹ گئے ہیں، تو تاکہ ہم لوگ اس سے نکلیں اور جو ہمارا علاقائی لیول ہے وہ ایک اچھے انوائرمنٹ میں آ کے ایک اچھی ٹیم بن جائے مشترکہ لیول پہ، تاکہ ہم ایک وہ سیاسی اور نظریاتی اختلاف تک محدود رہ کے ہم ایک اچھے اخلاق کے ساتھ اپنے علاقے کی ترقی کی بات کر سکیں. تو بہت شکریہ. تھینک یو.